Assalamu alaikum. Welcome to your favorite channel सईदा हॉरर स्टोरी। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल सईदा हॉरर स्टोरी को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। शुक्रिया। तो स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। आज शाम से ही मेरा मूड बहुत खुशगवार था। ना जाने क्यों, बस कोई एडवेंचर करना चाहता था। बिला आखिर मैंने अपने दोस्तों शकील, रहमान और आदिल को कॉन्फ्रेंस कॉल पर लिया और सबको अपने प्लान से आगाह किया कि आज पहले खाना खाया जाए और फिर अपनी भड़कती हुई एडवेंचर की हिस्स को कुछ सुकून बख्शा जाए। शकील और आदिल तो फौरन ही राजी हो गए क्योंकि एक नंबर के मुफ्तखोरे जो थे, लेकिन रहमान कुछ बेचैन सा था और टाल मटोल से काम ले रहा था। हालांकि हमारे ग्रुप में सिर्फ मैं और वो ही थे जो एडवेंचर की तलाश में भटकते रहते और इसके सिवा कोई मौजू ही नहीं था हमारे पास। खैर, रहमान ने मेरी जिद के आगे घुटने टेक दिए। हम तैयारी करने लगे। मैंने एक एक करके सबको पिक किया और हम चल पड़े। सबसे पहले तो मुफ्तखोरों का मुंह बंद किया और बस रोड पर तिक्कों के साथ इंसाफ करने के बाद सिगरेट का एक पैकेट लेकर चल पड़े। आज इत्तेफाकन सरजानी टाउन जा निकले। ना जाने क्यों मुझे सुबह से किसी मैदानी इलाके में जाने का दिल कर रहा था। बस बातों बातों में म्यूजिक की धुन में कब इस जगह आ पहुंचे पता ही न चल सका। यह भी एक इत्तेफाक ही था या नसीब का फैसला कि हम एक पुरानी और गैर फाल डिस्पेंसरी से कुल 25 गज के फासले पर रुके। जब कार को ब्रेक लगाई तो चारों तरफ काफी सन्नाटा पाया। दिमाग तो झूम रहा था कि वाह उस्ताद, क्या जगह ढूंढी है, लेकिन दिल की धड़कन कुछ बेतरतीब सी थी, जैसे कह रही हो अबे कहाँ ले आया। खैर, मैंने फिल्मी अंदाज में कहा, ओके दोस्तों, मैं जा रहा हूँ, अगर मैं ना आऊँ तो मेरे घर वालों को खबर दे देना। रहमान, जो पूरे रास्ते काफी खामोश रहा था, बिलाखिर बोल पड़ा, यार उमर मत जाओ। आज पहली बार रहमान मुझे रोक रहा था, वो भी किसी ऐसी जगह जाने से जहाँ जाने के लिए हम दोनों में अक्सर और बेशतर झगड़ा हो जाया करता था। उसका ये अंदाज मेरे लिए गैर मुतवक्को था। मेरी आंखें जरा हैरत से फैल गईं। मैंने कहा, तू पागल हो गया है? रहमान बोला, उमर, ये जगह और ये वक्त बिल्कुल ठीक नहीं है। मैंने हंसते हुए कहा, बाबा जी, इमारत में दायां कदम पहले रखूं या बायां? अब बच्चों की भी पेशन गोई कर दीजिए। मैं हंसता हुआ इमारत की दीवार तक जा पहुंचा, एक नजर रहमान पर डाली और तकरीबन 8 फीट ऊंची दीवार को उछलकर पकड़ा और ऊपर चढ़ने लगा। दीवार सपाट थी, इसलिए चढ़ने के लिए कुछ तुगवुत करनी पड़ी, लेकिन चंद लम्हों में दीवार पर चढ़ ही गया और अपने दोस्तों को अपने बाजू किसी बॉडी बिल्डर की तरह दिखाते हुए दूसरी जानिब कूद गया। बस अंदर कूदना ही था कि औसान फतह हो गए, क्योंकि कोई भारी चीज मेरे कांधों पे गिरी और फिर कुछ कमर से टकराया। ये सब इतनी जल्दी में हुआ कि मैं पलटकर देख भी न पाया और मुंह के बल गिर पड़ा। गिरते ही दिमाग में सारी जिंदगी एक फिल्म की तरह लम्हे में आई और चली गई। एक घुटी घुटी सी आवाज सुनाई दी, उमर, उमर, अभी साले उठ। पलट के देखा तो रहमान था। अपना हाथ देकर मुझे उठाने की कोशिश की, लेकिन इसके उठाने से पहले ही मैंने एक गैर महज़ब सा लक़ब इसे दिया और फिर खड़ा हो गया। और फिर मैंने हंसते हुए कहा, अभी क्या मेरे पीछे दुम लगी है जो छल्ला बन के आ गया है? रहमान ने कहा कि आज का एडवेंचर साथ ही होगा। रहमान मेरी कमर ठोकता हुआ बोला कि चल आगे बढ़। आज पहला मौका था कि हम अकेले अकेले किसी इमारत में नहीं जा रहे थे, वरना हर बार ही हम अकेले जाया करते थे, चाहे वो कराची का शमशान हो या गिलगित का सियाह पहाड़। खैर, हम इस डिस्पेंसरी या मैटरनिटी होम के आते में आ गए। बहुत वीरान जगह थी। कंपाउंड में जगह जगह छोटी बड़ी घास उग आई थी और कुछ छोटे मोटे दरख्त थे जो शायद कंपाउंड की
दीवारों से चंद इंच ही ऊंचे हो गए। सबसे अजीब बात थी कि इस माहौल का सन्नाटा, जिसमें ना तो चमगादड़ की मुखरू चरचराहट थी और ना ही झिंगर की झाएं झाएं, बस थी तो हम दोनों की सांसों की आवाज या फिर मेरे दिल की बेकाबू धड़कन, जो शायद सिर्फ मैं ही सुन सकता था। अपनी 28 साला जिंदगी में कई एडवेंचर किए थे, लेकिन इतना सन्नाटा शायद किसी कब्रिस्तान में भी महसूस नहीं किया था। हम इस उजाड़ इमारत की टूटी फूटी राहदारी पर चलते हुए और इस डबल स्टोरी इमारत के करीब पहुंच गए। चंद स्टेप्स चढ़ने के बाद सामने इमारत का दरवाजा था। अभी हम सोच ही रहे थे कि इन स्टेयर्स पर कदम रखें, अचानक हमारे पीछे कुछ सरसराहट हुई। तो मैं पलट के देखने ही वाला था कि रहमान ने मेरा हाथ थाम लिया और धीमे से लहजे में कहा, नहीं। हमारे पीछे होने वाली सरसराहट सरगोशी में बदलती जा रही थी, जबकि मेरे दिल की धड़कन कुछ तेज और तेज होती जा रही थी। शायद रहमान का भी यही हाल था, लेकिन हमारी ये कैफियत एक दूसरे पर हम जाहिर नहीं होने देना चाहते थे। हमने पहला कदम उठाया और फिर जिंदगी में पहली बार ना चाहते हुए भी इस मैटरनिटी होम के सदर दरवाजे के सामने आ गए। पीछे होने वाली सरगोशी अब बहुत हल्की हल्की गुर्राहट में बदलती जा रही थी, लेकिन इसकी परवाह किए बिना हमने दरवाजे पर हाथ रखा और हल्का सा जोर दिया तो दरवाजा रोंगटे खड़े कर देने वाले अंदाज में चरचराहट के साथ खुलता चला गया। बाहर पोर्च में अजीब किस्म की आवाजों का भयानक मेला सा लग गया था, जिसमें सरसराहट, सरगोशी, गुर्राहटें शामिल थीं, जैसे बहुत से जानवर हमारे वहां आने से नाखुश हों। मैंने रहमान को देखा, जिसके चेहरे पर जरा सी भी खफत नहीं थी। हालांकि अपने ग्रुप में सबसे बहादुर मैं माना जाता था, लेकिन रहमान का ये जज्बात से आरी चेहरा मुझे बहुत खिल रहा था और मुझे रह रहकर अपने दिल पे गुस्सा आ रहा था कि आज ये इतने जोरों से क्यों धड़क रहा है। मुझे पीछे से आ रही आवाज़ों और रहमान का सपाट चेहरा बर्दाश्त ना हो सका और मैं बिला झिझक इमारत के अंदर घुसता चला गया। रहमान ने मुझे इस बार रोकने की कोशिश ना की और मेरी तकलीफ करता हुआ मेरे ही पीछे अंदर आ गया। हम जैसे ही अंदर दाखिल हुए तो हमारे पीछे से आने वाली आवाज़ें ऐसे बंद हो गईं, जैसे हमसे कोई जुर्म सरजद हो गया हो और बाहर मौजूद मखलूक अब शायद हमारी चीखों का इंतजार कर रही हो कि शायद हमारी गर्दनें उछलती हुई बाहर को गिरेंगी, क्योंकि हमने बहुत सी बड़ी हस्ती को या शायद इस जगह के मालिक को चैलेंज कर दिया था। अब फिर वही सन्नाटा था और हमारी धड़कनों की आवाज़ें, लंबी लंबी सांसें। मैंने रहमान को देखा और इशारे से कहा कि मैं ऊपरी मंजिल में जा रहा हूँ। रहमान मेरा इशारा समझते हुए दाएं जानिब मुड़ गया, जबकि मैं अपने सामने मौजूद सीढ़ियों की जानिब बढ़ने लगा, जो एक राहदारी के अख्ताम पर थी। इस राहदारी की दोनों जानिब 4-4 कमरे थे, जबकि राहदारी का दूर 20 कदम से ज्यादा ना रहा होगा। मैं बिना आवाज किए आगे बढ़ता रहा। पहले दरवाजों को अबूर करके दूसरे दरवाजे पे पहुंचा, तो फिर मेरी दाएं जानिब का दरवाजा कड़िया सी आवाज से खुलता चला गया। मेरी सांसें चलने लगी, लेकिन अगले ही लम्हे पूरा दरवाजा खुलने से पहले ही मैंने दाएं जानिब देखा और जो शेर मुझे नजर आई, इसने मेरे औसान फतह कर दिए। वो एक साया था, शायद कोई शक्ल भी रखता हो, लेकिन टॉर्च की रोशनी पड़ने से पहले ही वो वहां से गायब हो चुका था। जिसामत में वो किसी बिल्ली जितना रहा होगा, लेकिन हाथ पैर इंसान के बच्चे जितने ही थे। वो अपने हाथों और पैरों के बल खड़ा था। एकदम दरवाजे से हटने की वजह से मैं इसे सही से ना देख पाया। शायद इसमें गलती मेरे औसान फतह हो जाने की भी थी। मैंने सोचा, ये जगह रहमान के लिए ही रहने दो, कहीं ऐसा ना हो कि मैं यही देखता रह जाऊं और रहमान मेरा मजाक बना डाले कि मैं ऊपरी मंजिल तक भी ना गया।
बहरहाल मैंने आगे जाने का फैसला किया और सीढ़ियों तक जा पहुंचा। इस बीच मामूली ठक-ठुक होती रही, लेकिन मैं अपने अवसान पे काबू पा चुका था और फैसला कर चुका था कि अपनी मंजिल पे लाज़मी जाऊंगा। सीढ़ी पे पहला कदम रखते ही एहसास हुआ कि जीने के इख्तिताम पर कोई खड़ा है। मैंने जल्दी से टॉर्च का रुख ऊपर किया, लेकिन फिर वही, ना बंदा ना बंदे की ज़ात, बस सन्नाटा और अंधेरा। ना जाने ये वहम था या वाकई वहाँ कोई खड़ा था, लेकिन इस आँख मचोली से अब मैं बेजार आता जा रहा था। ऊपर से अजीब सा ज़हनी दबाव महसूस हो रहा था, जिसकी वजह से तबीयत में उलझन आती जा रही थी और गुस्सा बढ़ता जा रहा था। जैसे जल्दी से ऊपर जाऊं और ऊपर जो कुछ भी है इसे 2-4 थप्पड़ रसीद कर दूं। बहरहाल इस आँख मचोली को नज़रअंदाज करके मैं जीना तय करने लगा और ऊपरी मंजिल पर जा पहुंचा। ये एक बड़ा हॉल कमरा था, जिसमें दोनों जानिब 4-4 बेड लगे हुए थे, जो शायद पिछली सदी से ऐसे ही पड़े थे। मैं टॉर्च हाथ में थामे आगे बढ़ा। अभी आधा कमरा ही पार किया था कि सामने मौजूद दरवाजे से एक जवान और जिंदा सलामत लड़की दौड़ती हुई आई। इसके सफ़ेद कपड़ों पे खून जमा हुआ था, बाल बिखरे थे, आंखों में वहशत थी जिनसे आंसू बह रहे थे। अगर आधा लम्हा भी मैं रुकता तो लड़की मुझसे टकरा जाती। मैंने जल्दी से बाएं जानिब छलांग लगाई और साथ ही बड़े बेड से टकराते टकराते बचा। वो लड़की कमरे के आखिर में पहुंच के रोने लगी और हल्की आवाज में सिसकियों के साथ कुछ कहती रही। मेरी छठे हिस्स ने काम किया और मैं जल्दी से इसकी तरफ बढ़ा और साथ ही ऊंची ऊंची आवाज में कहता गया, पुलिस पुलिस, तुम लोग कहीं नहीं जा सकते, तुम भाग नहीं सकते। ये कहते हुए मैं इस लड़की के पास पहुंचा और आहिस्ते से कहा, घबराओ मत, इन लोगों से पुलिस निमट लेगी। क्योंकि मुझे पहला ख्याल यही आया था कि इस लड़की को ज्यादती का निशाना बनाया गया है और अंदर जरूर कोई अवबाश किस्म के लोग होंगे जो पुलिस के नाम सुनते ही भाग जाएंगे। मैं आगे बढ़ा और लड़की के कंधे पर हाथ रखकर इसे दिलासा देने की कोशिश करने लगा। फिर इसके कंधे पर हाथ रखते ही मेरे जिस्म में सर्द लहर दौड़ गई। इसका जिस्म यक बसता था और एक अजीब तरह की वाइब्रेशन थी इसके जिस्म में। इस एहसास ने मेरे जिस्म में सर्दी की लहरें दौड़ा दी और मेरे जिस्म में खून मुंजमद होने लगा। यह शायद खून का दौरानिया ही बंद हो गया था, क्योंकि इसके कंधे पे हाथ रखने से मेरा जो हाल था वो एक तरफ, लेकिन इसका चेहरा घुमाने से मेरा दिल ही डूबने लगा। चूने जैसे सफ़ेद चेहरे पे सी आंखें और नाक और मुंह से बहता हुआ खून देखकर मैं शायद सांस ही लेना भूल गया था। उसने होंठ हिलाते हुए कुछ कहा, लेकिन आवाज ऐसी थी जैसे किसी ने फर्श पर भारी सा टेबल दे मारा हो। इसके करिया मुंह से खौफनाक आवाजें आ रही थी और इसी बीच वो कह रही थी, इन लोगों ने मेरा बच्चा मार डाला, मेरा बच्चा मार डाला। इतने करीब से ये मंजर देखकर भी मैं बेहोश ना हुआ और चंद कदम पीछे हटता रहा, जबकि मेरे देखते ही देखते वो लड़की जो शय भी थी दीवार में ऐसे जज्ब हो गई जैसे कभी वहां थी ही नहीं। तबीयत भारी सी हो गई थी मेरी और जिस्म पे अजीब सा लर्जा तारी था। जी चाहा यहाँ से भाग जाऊं, लेकिन फिर अंदर का कमीना एडवेंचर आवाजें देने लगा, अब तो मतलब की जगह मिली है, पहली बार इन चीजों को देख रहे हो। नहीं तो हल्की फुल्की ठक ठोक से काम चलाना पड़ता था। अपने अवसान को मैंने बहरहाल काबू किया और हाल के इख्तिताम पर जो दरवाज़ा था इसमें कदम रख दिया। हॉल के अंदर कदम रखते ही हवा का एक ठंडा झोंका मेरे इस्तकबाल के लिए मुझसे टकराया। एक लम्हे को तो रूह ही कांप गई। ऐसे लगा जैसे मैंने दुनिया ही छोड़ दी हो और किसी दूसरी दुनिया में आ गया हूँ। अजीब तरह की साएं कानों में गूंज रही थी, कांधे भारी हो रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे यहाँ ऑक्सीजन की शदीद किल्लत हो। इस कैफियत में ना जाने कितनी सातें गुजर गई थीं, लेकिन ये भारीपन था कि बढ़ता ही जा रहा था। आंखें धुंधला गई थीं, शदीद अंधेरा था,
لیکن آنکھیں پہلے سے اس اندھیری کی عادی ہو چکی تھی۔ دفتر میں نے اپنے وجود کو ایک جھٹکا دیا تو تمام احساسات واپس آنے لگے۔ دو چار بار پلکیں جھپکائیں، ٹارچ آن کر کے دائیں بائیں طرف دوڑائی تو بائیں جانب کے کمرے میں کچھ ہلچل نظر آئی۔ تجسس نے مجبور کیا، میں کمرے میں جھانکنے لگا، لیکن اس سے پہلے کہ روشنی اندر جاتی، ٹارچ نے دھوکہ دے دیا اور میں الو کی طرح آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے کمرے میں دیکھنے کی کوشش کرنے لگا۔ اندر سے مسلسل چمچوں کی یا برتن کے آپس میں ٹکرانے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ کچھ ہیبلے بھی تھے، لیکن اندازہ کرنا مشکل تھا کہ دیکھنے میں کیسے ہیں اور کیا کر رہے ہیں۔ بس ایسا لگتا تھا 4 یا 5 لوگ سر جھکائے کسی کام میں مصروف ہوں۔ سخت بے چینی ہو رہی تھی مجھے اور میں دیکھنا چاہتا تھا کہ اندر کیا ہو رہا ہے۔ ڈر اور خوف کی جگہ بے چینی نے لے لی تھی اور تجسس تھا کہ بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ غصہ آ رہا تھا اس مردود ٹارچ پہ جو اس مقام پہ بند ہو گئی تھی۔ پھر اچانک ہی کہیں سے کوئی پانی کا قطرہ گرنے کی آواز آئی اور ٹارچ روشن ہو گئی، لیکن روشن ہوتے ہی میری اپنے دماغ کی بتی بجھ گئی۔ میرے 14 طبق روشن ہو گئے۔ سامنے جو منظر تھا وہ مجھے زندگی بھر کے لیے پاگل خانے میں ڈالنے کے لیے کافی تھا۔ یہ ایک آپریشن تھیٹر تھا، جبکہ 4 5 افراد ڈاکٹروں کے لباس میں کھڑے تھے، جنہیں افراد یا ڈاکٹر کہنا انسانیت کے ساتھ زیادتی ہوگی، کیونکہ وہ کہیں سے بھی انسان دکھائی نہیں دیتے تھے۔ انتہائی میلے کچیلے کوٹ پہنے تھے انہوں نے، سر پہ کہیں بال تھے تو کہیں سے جلد پگھل سی گئی تھی، چہروں پہ بوسیدہ سرجیکل ماسک چڑھے تھے اور آنکھوں کی پتلیاں آپس میں سلی ہونے کی وجہ سے بند ہو چکی تھیں، جبکہ اسٹریچر پہ پڑی ایک لاش، وہ مخلوق اپنے ہاتھوں میں موجود سرجیکل نائف سے جگہ جگہ سے کاٹ رہے تھے۔ یہ ڈاکٹر نما مخلوق اپنے کام میں اتنے مگن تھے کہ انہیں میری آہٹ تک نہ ہوئی، لیکن انہیں دیکھ کر مجھے لگا میں ابھی غش کھا کے ضرور گر پڑوں گا اور کچھ دیر میں ہی عجیب الخلقت چیزیں میری بھی چیر پھاڑ کر رہی ہوں گی۔ جسم تھا کہ حرکت کرنے کو تیار نہیں ہوتا تھا اور سانس تھا کہ آنے کا نام نہیں لے رہا تھا، بس منہ اور آنکھیں کھولے اس دہشت ناک منظر کو دیکھے جا رہا تھا۔ نہ جانے کیسی آواز تھی وہ، لیکن جب دوبارہ سنائی دی تو پھر دماغ کو جھٹکا سا لگا، کیونکہ اب ایک بچے کے رونے کی آواز آ رہی تھی مجھے۔ اس آواز نے ان مخلوقات کو اپنی جانب متوجہ کر لیا اور ان کے ہولناک چہرے دروازے کی طرف گھوم گئے، لیکن دروازے پر تو میں کھڑا تھا۔ ہلاک کی نزاکت کو فوراً بھانپتے ہوئے میں نے دروازے کو فوراً چھوڑ دیا اور گھوم کے دیوار کے پیچھے ہو گیا، لیکن سامنے کے کمرے پہ نظر پڑتے ہی میرے اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا، کیونکہ سامنے کے کمرے میں ایک عجیب سی عفریت نظر آئی جس کا چہرہ جھلسا ہوا تھا، آنکھوں کے پپوٹے باہر کو ابل پڑے تھے، دانت کسی درخت کاٹنے والی آری سے مشابہ تھے جنہیں وہ کٹائے جا رہا تھا۔ جسم پہ ایک سیاہ پوشاک تھی اور وہ ہوا میں معلق لگتا تھا۔ دل ہی دل میں جتنی بھی قرآنی آیات آتی تھی میں پڑھتا جا رہا تھا، جبکہ وہ عفریت بس بھیانک انداز میں مسکرائے جا رہی تھی۔ اس نے تمام ڈاکٹر جیسی چیزوں کو کمرے میں جانے کا راستہ دیا اور خود بھی اندر چلا گیا، جبکہ ڈاکٹر جیسی چیزوں کے اندر جاتے ہی روتا ہوا بچہ اب ہنسنے لگا تھا۔ ایک تو اس مخلوق کا سامنا، اوپر سے ہولناک ڈاکٹرز، اور پھر زندگی میں پہلی بار نومولود بچے کا زور زور سے ہنسنا میری برداشت سے باہر ہو چکا تھا۔ ایسا لگتا تھا کہ ابھی غش کھا جاؤں گا یا فرط خوف سے حرکت قلب بند ہو جائے گی، لیکن بد نصیبی سے ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ میں سینے پہ ہاتھ رکھے لمبے لمبے سانس لیتا رہا، پھر بھی حوصلہ کر کے قدم جمائے لرزتی ہوئی ٹانگوں کو جھٹکا دیا اور آگے کو چل پڑا۔ اب اس راہداری پہ آگے بڑھ رہا تھا، لیکن جیسے جیسے آگے بڑھ رہا تھا میرا حوصلہ پست ہوتا جا رہا تھا، کیونکہ ماحول میں عجیب تبدیلی آ رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ایک ایک قدم 1000 دن کی مشقت ہو، کبھی عورتوں کے چیخنے کی آوازیں، کبھی بچوں کے رونے کی آوازیں،
تو کبھی بے شمار مرد و زن کے کہکے سنائی دے رہے تھے۔ لگتا تھا آج میں اپنا دماغی توازن کھو دوں گا۔ کندھوں اور سر پہ پڑنے والا زور حد سے زیادہ بڑھتا جا رہا تھا۔ نہ جانے کتنے قدم چلا تھا میں، لیکن جب رکا تو خود کو ایک اور حال نما کمرے میں پایا۔ جسمانی تھکن پہ دھیان نہ دیا، لیکن ذہنی تھکن حد سے زیادہ محسوس ہو رہی تھی۔ بس دعا کر رہا تھا کہ یا تو غشی طاری ہو جائے یا موت ہی آ جائے۔ پتہ نہیں رحمان کا کیا حشر ہوا ہوگا۔ کاش اس کی بات مان لیتا، کاش اس جہنم میں نہ آتا۔ وہ بیچارہ میری وجہ سے خواہ مخواہ اس جگہ پہنچ گیا۔ رحمان مجھے ڈھونڈنے اب تک نہیں آیا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ ضرور کسی حادثے کا شکار ہوا ہوگا۔ یہ سوچتے ہی مجھے پھر سے گھبراہٹ ہونے لگی۔ پھر میں اپنے بزدل دوستوں شکیر اور عادل کو کوسنے لگا کہ نامراد ہمیں ڈھونڈنے تک نہ آئے۔ وقت ایسا لگتا تھا تھم سا گیا ہے، رات ہے کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ خیر اپنی تمام تر قوت کو یکجا کیا میں نے اور فرش سے اٹھ کر ٹارچ روشن کی۔ ٹارچ کی روشنی یہاں وہاں دوڑائی تو پانی کا مٹکا نظر آیا۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا اور مٹکے کو ہاتھ میں اٹھا لیا اور جلدی جلدی اپنے اوپر انڈیلنا شروع کر دیا۔ پانی کچھ گاڑھا سا تھا، بو بھی کچھ عجیب سی تھی، لیکن حلق خشک تھا، اس لیے زیادہ دھیان نہ دیا اور جلدی جلدی میں 2-4 گھونٹ پی گیا۔ گلے سے پانی اترتے ہی قے آنے لگی اور پھر احساس ہوا کہ یہ پانی نہیں بلکہ خون ہے۔ بس خون سے بھرا مٹکا فوراً پھینکا اور جو زوردار چماکے سے ٹوٹ گیا اور پھر وہی کریا چیخیں، بھیانک کہکے اور ہولناک آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ اب میں یہاں سے نکلنا چاہتا تھا، اس لیے جلدی سے ٹارچ روشن کی اور دروازہ ڈھونڈنے لگا، لیکن یہ کیا، جس کمرے میں ہوں اس میں تو دروازہ ہی نہ تھا۔ یہ دیکھ کر میرا دماغ چکرا گیا۔ میں فرش پہ پڑے خون سے پھسل گیا، جس کی وجہ سے توازن برقرار نہ رکھ پایا اور دھڑام سے گر گیا۔ ایک لمحے کے لیے خوش ہوا کہ اب بے ہوشی طاری ہو جائے گی اور میرا تھکا ہوا ذہن کچھ آرام کر سکے گا، لیکن یہ میری خام خیالی ہی تھی، کیونکہ میں گرا ضرور تھا لیکن بے ہوش نہ ہو سکا۔ کافی دیر یوں ہی پڑا رہا، اپنی بے بسی پہ ملال کرتا رہا، دل ہی دل میں اپنے بنائے ہوئے فضول اصولوں کو کوس رہا تھا کہ آخر موبائل فون ساتھ نہ لانے کا اصول کیوں رکھا۔ مجھے ایڈونچرز کا بہت شوق تھا، لیکن اندر ہی اندر غیر مرئی مخلوق پہ بالکل یقین نہیں کرتا تھا۔ آج پہلی بار اتنا سب کچھ دیکھ لیا تھا کہ اب دل ہی دل میں توبہ کر رہا تھا کہ آئندہ کبھی ان چیزوں کے چکر میں نہیں پڑوں گا۔ ایسا لگتا کہ یہ سپاٹ دیواریں ہی اب میری قبر ہیں اور میں اب یہاں سے کبھی نکل نہیں پاؤں گا۔ ایک آخری بار ساری ہمت یکجا کی اور پھر سے اٹھ کھڑا ہوا۔ ارادہ کر لیا تھا کہ اب مروں گا تو لڑ کے ہی مروں گا، ایسے ہار مان کے نہیں مر سکتا۔ ٹارچ ایک بار پھر آن کی، دیواروں کا جائزہ لینے لگا۔ اچانک ایک کونے میں دروازہ نظر آ گیا، جو کچھ دیر پہلے وہاں بالکل نہیں تھا۔ میں نے خوشی سے نعرہ مارا اور بہت جوش سے دروازے کی طرف بڑھا۔ دروازے کو زوردار لات رسید کی، دروازہ اپنے پاٹ سے اکھڑ کے دور جا گرا۔ میں جلدی سے باہر نکلا تو اندازہ ہوا کہ صبح ہو چکی تھی، شاید صبح کا دوسرا پہر بھی شروع ہو چکا تھا۔ جہاں کل رات بہت ہولناکی تھی، اب وہاں صرف سناٹا تھا۔ میں تقریباً دوڑتا ہوا بڑے ہال میں آیا اور تیزی سے سیڑھیوں کی طرف لپکا۔ ایک نظر پیچھے ڈالی تو وہی جھلسے ہوئے چہرے والی عفریت نظر آئی۔ میرے جسم میں ایک جھرجھری لی، لیکن میں نہ رکا اور نہ ہی وہ عفریت میرے پیچھے آئی، بلکہ میں نے اسے واپس مڑتے ہوئے دیکھا۔ میں جلدی سے سیڑھیاں پھلانگتے ہوئے آیا اور صدر دروازے کی جانب لپکا۔ وہاں رحمان کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کے میرا جوش کچھ اور بڑھ گیا تھا۔ میں نے اس کا ہاتھ تھاما اور اسے باہر کی جانب کھینچتا لے گیا۔ باہر آتے ہی میں تھوڑا ٹھٹک گیا، کیونکہ میرے سامنے کچھ لوگ کھڑے تھے، کچھ پولیس کی وردی میں اور کچھ پیرامیڈیکل اسٹاف کے لوگ تھے۔ میرا دل ڈوبنے لگا کہ میں اور رحمان اندر محفوظ تھے، لیکن شکیل اور عادل کو کوئی حادثہ پیش آ چکا تھا۔ میری حالت رو دینے والی ہو چکی تھی، گھبراہٹ کے مارے میرا برا حال تھا۔ سامنے ہی پیرامیڈیکل اسٹاف
اسٹریچر پہ 2 باڈیز کو اٹھائے لے جا رہے تھے۔ میں جلدی سے ان کے پاس پہنچا اور زور سے چیخا، شکیل، عادل! وہ لوگ میٹرنیٹی ہوم کے مین گیٹ تک پہنچ چکے تھے۔ میں بھی گیٹ تک پہنچا تو جیسے میرے پیر زمین میں ہی جم کر رہ گئے، کیونکہ میرے سامنے گیٹ کے باہر شکیل اور عادل سسکیاں لے کر رو رہے تھے، اور وہ معمولی سا ہوا کا جھونکا چلنے سے لاشوں پر سے کپڑا ہٹ گیا تھا۔ یہ میری اور رحمان کی لاشیں تھیں، کیونکہ کل رات جب رحمان دیوار سے کودا تھا تو میرے سر پر گرا تھا، جس کی وجہ سے میری گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی اور میں زمین پر ہی مر چکا تھا، جبکہ رحمان دیوار سے نکلی ہوئی 3 فٹ لمبی ایک لوہے کی روڈ پہ جا گرا تھا جو سیدھی اس کے دل میں پیوست ہو چکی تھی۔ ہم رات بھر شاید عالم برزخ میں تھے اور اب شاید وہیں رہنے والے تھے۔ رحمان نے پھیکی سی مسکراہٹ دی اور سر جھکا کے چلتا ہوا واپس میٹرنیٹی ہوم کی عمارت میں چلا گیا، اور میں دور جاتی ہوئی ایمبولینس کو دیکھتا رہا، بنا کچھ سوچے، بنا کچھ کیے، بس خاموشی سے دیکھتا رہا جب تک کہ وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہو گئی۔ جی ویورز، آپ کو میری کہانی کیسی لگی؟ امید ہے آپ کو میری کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کہانیاں اچھی لگتی ہیں تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور تمام ویڈیو اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ میں اسی طرح آپ کے لیے روز ایک نئی کہانی لے کر آتی رہوں گی۔ تو پھر ملتے ہیں کل دوبارہ ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ تو آج کے لیے اللہ حافظ۔